अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे, आमीन सुम आमीन। आज मैं आपके साथ 2 किलो चावलों से बहुत ही मज़ेदार देगी बिरयानी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आज से आप इतनी ज़्यादा क्वांटिटी बहुत ही आसानी से घर पर बना पाएंगे। इसमें पैकेट के मसालों का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं किया गया और इस बिरयानी को खाने के बाद आप बाहर की बिरयानी यकीनन भूल जाएंगे। चलें आए अपनी रेसिपी की तरफ बढ़ते हैं। उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो सबसे पहले हम एक पतीली में 300 ml तेल शामिल करेंगे जो कप्स में 1.5 कप तक बनता है। अब हम इसमें साबुत गरम मसाले शामिल करेंगे जिसमें शामिल हैं सफ़ेद ज़ीरा 1 खाने का चम्मच, काला ज़ीरा 1 खाने का चम्मच, लौंग 1 टीस्पून, बादियान के 3 फूल और साबुत काली मिर्च 1 टीस्पून। जो ही तेल गरम होने लगे तो इसमें ये साबुत गरम मसाले शामिल करें और साथ ही साथ ये 2.5 kg चिकन है ये मैं शामिल करूँगी और इसके साथ मैं इसमें 5 खाने के चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल करूँगी। अब इसको 1 से 2 मिनट भूनने के बाद इसमें मैं ग्रीन चिलीज़ बारीक बारीक काटी हुई हैं 2 से 3 खाने के चम्मच शामिल करूँगी। बस ये सब शामिल करने के बाद इसको तेज़ आंच पर 3 से 4 मिनट अच्छे से पकाएं। देखें इसका रंग तब्दील होने लगा है। अब हम इसमें कुछ मसाले शामिल करेंगे। इसमें हाफ़ टेबल स्पून चाइनीज़ नमक, ये तो देगी खाने या रेस्टोरेंट के खानों में लाजमी होता है। अगर आपको नहीं शामिल करना तो मत शामिल करें, लेकिन अगर आप डाल लेंगे तो ये खाने के टेस्ट को इन्हेंस करेगा। इसमें शामिल करेंगे 2 खाने के चम्मच नमक, 1/4 चम्मच ज़र्दा रंग, हाफ़ टेबल स्पून हल्दी, 7 से 8 आलू बुखारे, 1 खाने का चम्मच कुटी मिर्च और 1 खाने का चम्मच सुर्ख मिर्च और 2 से 3 खाने के चम्मच सूखा धनिया का पाउडर। कौरमे के ये मसाले शामिल करके हम इसको मज़ीद 3 से 4 मिनट तक भूनेंगे। जब ये अच्छे से भुन जाए तो अब मैं इसमें 250 ग्राम टमाटर का पेस्ट शामिल करूँगी। ये 3 से 4 टमाटर थे दरमियाने साइज़ के, इनको मैंने पीस लिया था। अब इसको तेज़ आंच पर इतनी देर तक भूनें कि मसाला तेल छोड़ दे। ये देखें ये अच्छे से भुन चुका है और तेल भी अलग हो चुका है। अच्छा, अब मैं यहाँ पर इसमें आलू शामिल करूँगी। अगर आपको नहीं पसंद तो आप मत शामिल करें, लेकिन मैं यहाँ शामिल कर रही हूँ। आलूओं को मैंने इस तरह से काट कर इसको हल्दी वाले पानी में 2 से 3 मिनट तक उबाल लिया था। अब मैं यहाँ इसे कवर करके मज़ीद 8 से 10 मिनट तक पका लूँगी। आपने इसको मुकम्मल कवर नहीं करना, इससे बोटियाँ और आलू टूट जाएंगे। इस दौरान हम चावलों को उबालने की तैयारी शुरू करते हैं। इसमें सबसे पहले हमने यहाँ दालचीनी ली है जो 3 से 4 है, 1 खाने का चम्मच काला ज़ीरा है, 2 बादियान के फूल हैं, 3 तेज़पात के पत्ते हैं, 110 ग्राम नमक है और 6 से 7 हरी मिर्चें हैं। मैं यहाँ मसालों को इसलिए मिक्स कर रही हूँ कि मुझे चावलों को 2 जगह उबालना है। अगर आपके पास बड़ा पतीला है तो आप ये सारे मसाले उसी में ही शामिल कर दें। जब ये मसाले शामिल करें तो इसके बाद पानी को खूब अच्छे से 10 से 15 मिनट तक पकने दें। पानी में तमाम मसालों का टेस्ट अच्छे से रच बस गया है। अब हम इसमें चावल शामिल करेंगे। अब चावलों में हल्का सा चम्मच चला दें ताकि चावल आपस में मत जुड़ें। यहाँ मैं आपको एक टिप दूंगी कि चावलों को कभी भी बहुत तेज़ आंच पर नहीं उबालते। चावलों को हमेशा दरमियानी आंच पर उबालते हैं, इससे चावल खिले खिले बनते हैं और टूटते भी नहीं। यहाँ पर हमारा कौरमा रेडी हो चुका है। इसको मैंने चूल्हे से उतार दिया है ताकि आप लोग इजीली देख सकें। इस पर मैं 3 से 4 टमाटर काटे हैं उसकी लेयर डालूँगी। उसमें हरी मिर्चें हैं 4 से 5, हरा धनिया और पुदीना आधी आधी गट्टी है, ये मैंने बारीक बारीक काट कर वो डाला है। यहाँ पर मैंने 250 ग्राम दही लिया है, उसमें मैं इस गरम मसाला पाउडर डालूँगी। इसकी रेसिपी मैं आपके साथ एंड में शेयर करूँगी। इसको खूब अच्छे से मिक्स कर लें।
یہ ہوم میڈ گرم مسالہ ہی اس بریانی کی اصل جان ہے۔ ریسیپی کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا۔ اب دہی اور گرم مسالے کی مکسچر کی اس پر لیئر لگائیں گے۔ اچھا، یہاں پر میں نے بیک گراؤنڈ کی آواز بند کی ہوئی ہے کیونکہ میرے بچے یہاں پر بہت شور کر رہے تھے۔ اب اس میں لیموں کا رس شامل کریں گے۔ 3 سے 4 درمیانے سائز کے لیموں تھے، اس کا رس نکال کے وہ شامل کیا۔ اب میں نے اس میں 1 کھانے کا چمچ قورمہ ایسنس کا شامل کیا ہے۔ اس دوران ہمارے چاول بھی 40 to 50% تک ریڈی ہو چکے ہیں۔ یہ پانی ابلنے کے بعد ہم نے چاول شامل کیے تھے اور اس کے ٹھیک 5 منٹ تک آپ نے اس کو ابالنا ہے، اس سے زیادہ نہیں ابالنا۔ یہاں پر میں تقریباً آدھا کپ تک پانی نکال لوں گی چاولوں کا، یہ میں آپ کو بعد میں بتاؤں گی میں کیا کروں گی اس پانی سے۔ اب ان چاولوں کا پانی ڈرین کر کے یہ چاولوں کی لیئر اس کے اوپر لگا دیں۔ اب ان چاولوں اور قورمے کو ہلکے ہاتھوں سے مکس کر لیں۔ اس کو بہت زیادہ مکس نہیں کرنا، بس ہلکا ہلکا مکس کرنا ہے اور اس کو پھیلا لیں۔ اب جو دوسرے پتیلے میں چاول ابل رہے تھے ان کو مزید 5 منٹ ابالنے کے بعد ان کا پانی ڈرین کریں اور ان چاولوں کی لیئر اس کے اوپر لگا لیں۔ یہ تقریباً 70 سے 80% تک پک چکے ہیں۔ اب جو ہم نے پانی سیو کر کے رکھا تھا آدھا کپ تک، اس میں 1 کھانے کا چمچ بریانی ایسنس شامل کریں۔ یہاں پر میں نے 100 گرام گھی لیا ہے، اس کو میلٹ کر کے یہ پانی اس میں شامل کریں اور اچھے سے مکس کر لیں۔ اب چاولوں میں جگہ جگہ ہول کر لیں اور تیل اور پانی کا مکسچر جو ہم نے ریڈی کیا تھا اس کو اس کے اوپر پھیلا دیں۔ اب اس میں زردہ رنگ شامل کروں گی۔ آدھا کپ پانی لیا تھا، اس میں آدھا ٹی اسپون زردہ رنگ کا شامل کیا تھا، وہ مکس کر کے اس کے اوپر اچھے سے پھیلا لیں۔ اگر آپ چاہیں تو آپ اس میں ریڈ کلر کا بھی یوز کر سکتے ہیں اگر آپ کو بہت اسپائسی لک دینی ہے تو۔ اب آپ اس پہ فوائل پیپر بھی لگا سکتے ہیں، یہاں میں نے رومال کا استعمال کیا ہے۔ اس کو ڈھک کر اب میں تیز آنچ پر 5 منٹ پکاؤں گی۔ جب اس میں اچھے سے بھاپ بن جائے تو اس کو ہلکی آنچ پر آدھے گھنٹے تک دم دیں۔ اچھا، میں نے اس میں جو گرم مسالہ یوز کیا ہے اس کے لیے 6 بڑی الائچی لی ہے، 8 سے 9 چھوٹی الائچی ہے، 2 بادیان کے پھول ہیں، آدھا جائفل فل کا پیس ہے، 3 سے 4 جویتری کے پیسز ہیں، 1 ٹی اسپون اجوائن ہے، ½ ٹی اسپون میتھی دانہ ہے اور یہاں پہ چھوٹے چھوٹے دار چینی کے ٹکڑے ہیں، یہ تقریباً سمجھیں 1 کھانے کا چمچ ہے۔ اب میں ان مسالوں کو اچھے سے گرائنڈ کر لوں گی۔ اینڈ پر بڑی الائچی کے چھلکے رہ جاتے ہیں، ان کو آپ نکال لیں۔ گرائنڈ کرنے کے بعد یہ جتنا بھی بنا ہے یہ سب اسی بریانی میں یوز ہو جائے گا۔ اگر آپ کو ہاف کوانٹٹی بنانی ہے تو آپ اس کا ہاف یوز کریں۔ آپ کے ساتھ ایک اور ٹپ شیئر کروں گی، پلاؤ ہو یا بریانی، جب اس کو دم آ جائے اور آپ اس کا چولہا بند کر دیں تو آپ اس کو ایسی ہی حالت میں 10 سے 15 منٹ چھوڑ دیں اور کھولنے کے بعد فوراً چمچ مت چلائیں۔ 5 سے 10 منٹ بعد اس کو اچھے سے مکس کر لیں تو یہ لیں آپ کی پرفیکٹ بریانی ریڈی ہے۔ آج کی دعا رزق کی کشادگی کی دعا ہے، وَارْزُقْنَا وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ، اور ہمیں رزق دے، تو سب رزق دینے والوں سے بہتر ہے۔ آمین ثم آمین۔